कराची में दहशतगर्दी का खतरनाक मंसूबा नाकाम। सिक्योरिटी इदारों की बल्दिया रईस कोर्ट में कार्रवाई। 4 टन से जायद धमाका खेज मवाद पकड़ा गया। 3 दहशतगर्द गिरफ्तार। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक धमाका खेज मवाद अफगानिस्तान से लाए जाने का इंकशाफ। धमाका खेज मवाद को शहर से बाहर हब के इलाके में ले जाकर नाकारा बनाया गया। दहशतगर्दों से तफ्तीश जारी। DIG CTD ने कहा दहशतगर्दों को कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने कहा दहशतगर्दों का कराची में सिविलियन अहदाफ को निशाना बनाने का मंसूबा था। धमाका खेज मवाद अफगानिस्तान से बलूचिस्तान और फिर कराची लाया गया। विफाकी वजीर मुस्तफ़ा कमाल ने कहा भारत ने जंग हारने के बाद दोबारा फंडिंग शुरू कर दी। सीनियर वजीर सिंध शर्जील मेमन का सिक्योरिटी इदारों को खिराज तहसीन। कहा दुश्मन ममालिक जितनी भी साजिशें कर लें हम नाकाम करेंगे। पाकिस्तान और चीन का अफगानिस्तान में कायम दहशतगर्द तंजीमों को ख़त्म करने का मुतालबा। बीजिंग में पाक चीन स्ट्रेटेजिक मुज़ाकरात का मुश्तरका एलामिया जारी। कहा दहशतगर्द तंजीमें बदस्तूर इलाकाई और आलमी सलामती के लिए संगीन खतरा है। यकीनी बनाया जाए कि अफगान सरजमीन किसी भी दूसरे मुल्क के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल ना हो। किसी मुल्क की सलामती को खतरे में ना डाला जाए। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा जिनकी सियासत का महवर चोर डाकू कहना हो वो मईशत कैसे ठीक कर सकते हैं। 2016 में नवाज शरीफ ने IMF को अलविदा कह दिया था। 2018 में कौन लाया सब जानते हैं। हर सूबे के पास पैसा है, अगर कमी है तो इरादे की। नेशनल वर्कशॉप बलूचिस्तान के शुरका से खिताब में कहा पंजाब में आवाम का पैसा आवाम पर खर्च हो रहा है। मेरी नज़र में कोई पंजाबी सिंधी या बलोची नहीं। जब हम ग्रुप्स में तकसीम होते हैं तो मुल्क तकसीम होता है। बांग्लादेश ने मुल्क में IPL मैचेस दिखाने पर पाबंदी लगा दी। वजारत इत्तलात ने कहा मुस्तफिजुर रहमान को IPL से रिलीज करने पर फैसला किया गया। फैसले ने बांग्लादेश के अवाम को शदीद गुस्से में मुब्तला कर दिया। बांग्लादेश में IPL के तमाम मैचेस और तशहीर पर पाबंदी रहेगी। वेनेजुएला के सदर को न्यूयॉर्क की अदालत में पेश कर दिया गया। सदर मादुरो पर दहशतगर्दी, मनशियात फरोशी और असलहा स्मगलिंग के इल्जामात। अमरीकी सदर की वेनेजुएला के नायब सदर को धमकी। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा अमरीकी मफादात के मुताबिक अमल न किया मादुरो जैसा अंजाम होगा। अमरीका वेनेजुएला को चलाना चाहता है। वेनेजुएला के तेल और दीगर वसाइल पर मुकम्मल कंट्रोल चाहते हैं। अमेरिका और यूरोपीय रहनुमा ग्रीनलैंड पर आमने सामने। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा अमेरिका को ग्रीनलैंड की ज़रूरत है, मादनियात नहीं बल्कि दिफा के लिए ग्रीनलैंड अहम है। डेनमार्क की वज़ीर आज़म ने कहा सदर ट्रंप ग्रीनलैंड पर कब्जे की धमकियां देना बंद करें। बरतानवी वज़ीर आज़म बोले ग्रीनलैंड के मुस्तकबिल का फैसला डेनमार्क ही करेगा। स्वीडन की भी डेनमार्क की हिमायत। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात। पार्लिमानी अमूर और दौरा बांग्लादेश पर बातचीत। स्पीकर ने भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर से मुलाकात पर वज़ीर आज़म को एतमाद में लिया। तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात और अपोजिशन लीडर की तकर्री पर भी गुफ्तगू। PTI में महमूद अचकज़ई को अपोजिशन लीडर बनाने पर इख्तलाफात। स्पीकर अयाज सादिक का दावा। कहा अपोजिशन के बहुत से लोगों ने राब्ता किया कि महमूद अचकज़ई कबूल नहीं। सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में मज़ीद कहा अपोजिशन और हुकूमत के मुज़ाकरात में बतौर सहूलतकार किरदार अदा करूँगा। अपोजिशन ने डायलॉग के लिए अब तक बाज़ाब्ता राब्ता नहीं किया। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक से तहरीक इंसाफ के आमिर डोगर की मुलाकात। अपोजिशन लीडर की तकर्री पर तबादला ख्याल। आमिर डोगर का महमूद अचकज़ई को अपोजिशन लीडर बनाने का मुतालबा। अयाज सादिक ने कहा हर काम कानून और आइन के मुताबिक होगा। अपोजिशन लीडर की तकर्री का अमल दोबारा शुरू किया जाएगा। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने कहा अमन खैबर पख्तूनख्वा और पूरे पाकिस्तान की मुश्तरका ज़रूरत है। पायदार और मुस्तकिल अमन के लिए जामे पॉलिसी बनाई जाए। काबीना इजलास से खिताब में मजीद कहा तमाम फरीक मिलकर बैठेंगे तो मौसर पॉलिसी बनेगी और अमन बहाल होगा। पंजाब हुकूमत की आसान कारोबार स्कीम में करोड़ों रुपए फ्रॉड का इंकशाफ। NCCIA ने मुकदमा दर्ज कर लिया। हुकाम ने कहा 71 अफराद को हिरासत में ले लिया। दीगर मुल्जिमान की गिरफ्तारी का सिलसिला जारी। स्टॉक मार्केट में एक और रिकॉर्ड। कारोबार के दौरान मार्केट पहली बार 1,83,000 पॉइंट से ऊपर पहुंची।
کاروبار کے اختتام پر مارکیٹ میں 3373 پوائنٹس کا اضافہ، 1,82,408 پوائنٹس پر کاروبار کا اختتام۔ سونا فی تولہ 9,200 روپے مہنگا، نئی قیمت 4,64,762 روپے ہو گئی۔ 10 گرام سونے کی قیمت 3,98,458 روپے۔ پاکستان اور چین کا اسٹریٹجک رابطے بڑھانے اور باہمی اعتماد مضبوط کرنے پر اتفاق۔ مشترکہ اعلامیے میں دہشت گردی کی ہر شکل کے خلاف زیرو ٹالرنس کے عزم کا اعادہ۔ چینی شہریوں اور منصوبوں کے تحفظ کے لیے پاکستان کے اقدامات کو سراہا۔ چین نے کہا جموں کشمیر کا تنازع تاریخ کا حل طلب مسئلہ ہے، کشمیر کا مسئلہ سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق حل ہونا چاہیے۔ ڈی آئی جی سی ٹی ڈی نے کہا دہشت گرد نیٹ ورک کے تانے بانے بشیر زیب، BLA، فتنہ الہندوستان اور مجید بریگیڈ سے ملنے کے شواہد ہیں۔ بھارتی پراکسیز BLA اور BLF افغانستان میں محفوظ ٹھکانے استعمال کرتی ہیں۔ دھماکہ خیز مواد کی سپلائی چین توڑنا سیکیورٹی اداروں کی ترجیح ہے۔ مقامی سہولت کار معمولی مالی مفادات کے بدلے دہشت گردوں کی مدد کرتے ہیں۔ کراچی میں 2000 کلو دھماکہ خیز مواد برآمد ہونے کا مقدمہ درج۔ کلعدم BLA کے کمانڈر بشیر زیب اور ساتھی نامزد۔ FIR کے مطابق ٹرک میں دھماکہ خیز مواد سے بھرے پلاسٹک کے ڈرم اور سلنڈر رکھے تھے۔ فورینسک ٹیسٹ پر پتہ چلا کہ بارودی مواد 2000 کلو ہیں۔ کراچی میں ڈاکوؤں نے ایک اور گھر کی خوشیاں غم میں بدل دی۔ بھائی کی منگنی کی خوشی میں دوستوں کو کھانے پر بلانے کے لیے جانے والا نوجوان ڈاکوؤں کے ہاتھوں قتل۔ پولیس کے مطابق نیو کراچی میں 18 سالہ نوجوان کو 2 ڈاکوؤں نے گولی مار دی، موبائل فون چھین کر فرار ہو گئے۔ کراچی کے علاقے کورنگی میں پولیس مقابلے کے دوران لڑکی کی موت کی تحقیقات۔ پولیس کی تحقیقاتی کمیٹی نے فرار ڈاکو کو ذمہ دار قرار دیا، کہا لڑکی کو فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہونے والے ڈاکو کی گولی لگی۔ کراچی میں واٹر ٹینکر نے ننھی جان لے لی۔ بنگھو پیر میں واٹر ٹینکر کی ٹکر سے 5 سالہ بچہ جاں بحق ہو گیا۔ پولیس نے ٹینکر ڈرائیور کو گرفتار کر لیا، مقدمہ درج۔ لاہور کے علاقے نصیر آباد میں گاڑی کی ٹکر سے شہری فلائی اوور سے گر کر جاں بحق ہو گیا، گاڑی کا ڈرائیور حادثے کے بعد فرار۔ بلوچستان میں انتظامیہ کو جسٹس آف پیس کا اختیار دینے کا حکم معطل۔ بلوچستان ہائی کورٹ نے بلوچستان حکومت کا حکم معطل کر دیا، حکومت کو نوٹس جاری۔ وزیراعظم شہباز شریف نے کہا چھوٹے اور درمیانے کاروبار ملکی معیشت کے لیے اہم ہیں، ترقی سے ملکی برآمدات میں اضافے کی بھرپور استعداد موجود ہے، مالی اداروں کو آسان شرائط پر قرض فراہم کرنے کی ہدایت۔ وزیراعظم کی زیر صدارت اجلاس میں آئندہ 3 سال کا روڈ میپ پیش۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں کشمیریوں کا یوم حق خود ارادیت۔ اقوام متحدہ نے 77 برس قبل کشمیری عوام کی مرضی کے مطابق الحاق کی قرارداد منظور کی تھی۔ مظفر آباد میں مقبوضہ کشمیر کے حق میں عوامی ریلی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے کہا عالمی برادری کشمیریوں کے حق خود ارادیت کے لیے مؤثر کردار ادا کرے۔ وزیراعظم شہباز شریف بولے جنوبی ایشیا میں پائیدار امن مسئلہ کشمیر کے حل سے مشروط ہے۔ اسلام آباد میں فرینڈز آف کشمیر سیمینار۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر فیصل ممتاز راٹھور نے کہا مقبوضہ کشمیر کو ایک جیل میں بدل دیا گیا، کشمیریوں پر ظلم و جبر کی طویل رات ختم نہیں ہو رہی، مسئلہ کشمیر عالمی سطح پر بھرپور انداز میں اجاگر کیا جا رہا ہے۔ چیئرمین کشمیر کمیٹی قاسم نون بولے عالمی برادری کشمیریوں کو حق خود ارادیت دے، کشمیریوں کا حق ہے کہ وہ اپنا فیصلہ خود کریں۔